सर क्या नाम सर? मौलाना मोहम्मद शहाबुद्दीन नज़वी, जनरल सेक्रेटरी ऑल इंडिया तंजीम उलमाए इस्लाम, दरगाह आला हज़रत बरेली शरीफ। सर इस समय जो कोरोना महामारी का टाइम चल रहा है और ईद की नमाज ईदगाह में होती है हर साल, क्या इस साल भी होने को है या होगी? कोरोना वायरस एक ऐसा मुहलिक मर्ज़ है जिसने हिंदुस्तान ही नहीं बल्कि पूरी दुनिया को अपने अंडर में ले लिया है और पूरी दुनिया में मुहलिक अमराज की वजह से अमवात का सिलसिला जारी है। और ये ऐसी सूरत हाल है जिसकी वजह से जहाँ भी इज्तिमाई इज़्दिहाम होगा, लोगों का हुजूम होगा, उससे नुकसानात ज़्यादा होंगे। इसी वजह से हुकूमत हिंद ने यह आदेश दिया है कि सोशल डिस्टेंसिंग बना के रखें, यानी समाजी फ़ासला कायम रखें। तो समाजी फ़ासला कायम रहने की वजह से इस मुहलिक मर्ज़ से निजात मिल सकती है। इसी वजह से मस्जिदों में नमाज़ों का एहतमाम और ख़ास तौर पर ईद उल फित्र की नमाज का ईदगाह में एहतमाम इस बार नहीं किया जाएगा, क्योंकि नमाज जब होती है तो बड़ी तादाद में, हज़ारों नहीं बल्कि लाखों की तादाद में लोग ईदगाहों में और जामा मस्जिदों में जमा होते हैं और नमाज़ पढ़ते हैं। नमाज में एक बड़ा इज्तिमाइयत होती है। इस वजह से ख़ास तौर पर इस बार हुकूमत हिंद ने यह फ़ैसला दिया है और उसके बाद उलमाए किराम से मशवरा लिया और हम लोगों ने भी, उलमाए किराम ने, मुफ्तियान निज़ाम ने यह तय किया कि ईदगाह में इज्तिमाइयत के साथ नमाज नहीं होगी, बल्कि सिर्फ मस्जिदों में जो सिस्टम चल रहा है, यानी सिर्फ 5 लोग नमाज पढ़ते हैं वही 5 लोग पढ़ेंगे, बाकी नमाज़ें सब लोग अपने घरों में पढ़ेंगे। और उसके लिए हम लोगों ने, यानी उलमाए किराम ने फ़ैसला किया कि ईद की नमाज चूँकि घर में नहीं हो सकती, तो इस वजह से ये ऐलान किया गया है कि नमाज फ़जर के बाद, यानी आधा घंटे के बाद अपने घरों में नमाज चाश्त का एहतमाम करें, यानी 4 रकत नमाज नफल घर पे ही अदा करें। वो घर पे अदा करेंगे तो ईद का, यानी ईद उल फित्र की नमाज का सवाब उनको मिल जाएगा। सर देश के लिए क्या मैसेज देना चाहेंगे? हमारा मुल्क हिंदू मुस्लिम इत्तेहाद का और यकजहती का मुल्क है और यहाँ का कल्चर हिंदू मुस्लिम इत्तेहाद के कल्चर से मुश्तमिल है और सभी लोग इस पर एक साथ में लोग रहते हैं, मिलजुल कर रहते हैं, खाते हैं, पीते हैं, दुआ सलाम रखते हैं और आपस में कारोबार करते हैं। और ख़ास तौर पर दरगाहें जो सूफिया किराम के आस्थाने हैं, उन आस्थानों से हिंदू मुस्लिम इत्तेहाद का एक मैसेज दिया जाता है। ये हमारे आस्थाने सूफिया इज़ाम के दरगाहें या ऐसी दरगाहें जो हिंदू मुस्लिम कल्चर को बाकी रखती हैं और यहाँ से प्यार, मोहब्बत, उख़ुवत और भाईचारगी का पैगाम दिया जाता है। दरगाहों से उख़ुवत, भाईचारगी और मोहब्बत का और प्यार का पैगाम दिया जाता है। तो यही हम लोग जो हैं वो सूफिया किराम और औलिया किराम के मानने वाले हैं। आज एक हंगामी सूरत हाल के दरमियान भी हम लोग यानी कुल उम्मत मुस्लिमा ये पैगाम देना चाहती है भाईचारगी का, मोहब्बत का और प्यार उख़ुवत का। सर क्या नाम है सर? मेरा नाम परवेज़ हसन ख़ान है। मैं सिटी कंट्रोल रूम का प्रभारी हूँ, बरेली सिटी कंट्रोल रूम का प्रभारी हूँ। सर ईद की नमाज के विषय में क्या कहना चाहेंगे? देखिए, ईद की नमाज के बारे में जहाँ तक बात है, दरगाह जो पूरे हिंदुस्तान की मशहूर दरगाह है आला हज़रत, वहाँ से भी ये ऐलान हुआ है कि नमाज जो है वो ईदगाह में नहीं होगी। और मेरा अगर मेरे बारे में पूछना चाहते हैं, मेरा इंटरव्यू लेना आप चाहते हैं, इस बारे में पूछना, मैं भी ये चाहता हूँ कि बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए, क्योंकि ये बीमारी ऐसी है, इस पर एक शेर भी है कि ज़मीं की कैसी हो वकालत तो फिर नहीं चलती जब कोई आसमां से फैसला उतरता है। ये बीमारी हम लोगों के इतने गुनाह हैं, ये उसी वजह से बीमारी है। हमको सावधान रहना है। और जहाँ तक जैसा कि हमारे बरेली के, हिंदुस्तान के उलमा हैं, इकराम, जो भी जिन्होंने भी जो फैसला ये किया है बिल्कुल सही किया है। और मैं ये समझता हूँ कि नमाज के बारे में जैसा कि बताया गया, अभी हमारे शहाबुद्दीन साहब यहाँ के मतलब संभ्रांत आदमी है, उन्होंने भी आपको अभी इंटरव्यू दिया, मैं सुन रहा था। इसी तरीके से होना चाहिए। हमारे PM महोदय, CM महोदय हम लोगों के लिए ही ये लगे हुए हैं कि बीमारी आगे ना बढ़े और ईद के बाद जो भी, मैं जहाँ तक समझता हूँ कि गले भी ना मिले, गले भी ना मिले। ये भी मैं सब अपने मुसलमान भाइयों से निवेदन करता हूँ हाथ जोड़कर कि माहौल इस वक्त बहुत वैसा चल रहा है, बीमारी फैल रही है, इससे बचें
اور زیادہ سے زیادہ گھروں کے اندر رہیں. جیسے شاسن پرشاسن کا نردیش ہے, آدیش ہے, اسی حساب سے ہونا چاہیے. سر آپ دیش کے بارے میں کیا کہنا چاہ رہے ہیں؟ دیش کے بارے میں یہی کہنا چاہتے ہیں کہ جو لوگ ہمارے یہاں بھوک مری پھیلی ہوئی ہے, اس وقت بیماری پھیلی ہوئی ہے پوری دنیا میں, پورے ہندوستان کے اندر تمام مزدور سڑکوں پہ ٹہل رہے ہیں, پیدل چل کے آ رہے ہیں, پریشان ہیں, مصیبت زدہ زندگی گزر رہی ہے, پیروں میں چھالے پڑ گئے ان کے. اور جب وہ لوگ کتنا پریشان ہیں تو ہم لوگ عید کیا منائیں گے؟ تکلیف ہمارے دلوں کو ہے. غریبوں کے پاس کپڑے پہننے کو نہیں ہے, کاروبار بند ہو چکا ہے پورا. تو ان کی تکلیف کو دیکھتے ہوئے ہم سب کو چاہیے کہ عید اپنے گھروں میں ہی سادگی سے منائیں اور عید کی نماز گھروں میں ہی پڑھیں. جو چاشت کی نماز کہلا رہی ہے, عالم لوگ بتا رہے ہیں 4 فرض پڑھیں چاشت کے, تو چاشت کی نماز پڑھیں, اسی کا ثواب مل جائے گا. اور عالموں نے یہ بھی کہا ہے اپنے گھر پہ ہی 5 وقت کی نماز ہی پڑھو. تو 5 وقت کی نماز ہم گھر پہ پڑھیں گے تو وہی ہمیں ثواب ملے گا. جو جماعت سے ثواب ملتا ہے وہی ہمیں ثواب گھر پہ نماز پڑھنے سے ملے گا, کیونکہ ہمارے عالموں کا کہنا ہے ہمیں اپنے عالموں کی بات ماننا ہے. اور حکومت کا کہنا بھی یہی ہے کہ مسجد میں مت جاؤ, مسجد میں کم لوگ جاؤ, بھیڑ نہ زیادہ ہو, بیماری نہ پھیلے ایک دوسرے سے ایک دوسرے کو. سر کیا نام ہے آپ کا؟ جی مزمل حسین. مزمل صاحب, دیش میں جو کرونا مہاماری پھیلی ہوئی ہے اور عید آ گئی ہے, عید میں کیا خوشیاں منا رہے ہیں آپ؟ دیکھیے, سب سے پہلے تو میں بتاؤں کہ ہمارا دیش گنگا جمنی تہذیب کا مرکز ہے اور ہمیں چاہیے کہ اس عید کے موقع پر ہم گلے نہ مل کر جو مزدور اور غریب لوگ ہیں ان کی جہاں تک ہو سکے مدد کریں. جو پیسہ ہم عید کی خوشیوں میں خرچ کرتے ہیں اس پیسے کو ہم اس بار غریبوں کی مدد کے لیے خرچ کریں. اور کورونا سے بچنے کے لیے جو ڈسٹینس بتایا گیا ہے 6 فٹ کا, یا اب گھٹا کر اسے 3 فٹ بھی کر دیا گیا ہے, تو اسے ضرور اس کا پالن کریں. اور سب سے مین چیز ہے کہ یہ جو بیماری آئی ہے یہ اس لیے آئی ہے کہ انسانیت کو داغدار کیا جا رہا تھا, انسانیت کا خاتمہ ہو رہا تھا. آج اللہ تعالیٰ نے اس بیماری کو دے کے ہمیں یہ بتایا ہے, یہ میسیج دیا ہے کہ ہوش میں آئیے اور انسانیت کی فلاح و بہبود کے لیے کام کیجیے. سر کیا نام ہے؟ میرا نام ساجد حسین, میں امن کمیٹی کا وریشٹھ اپادھیش. سر یہ دیش میں کرونا مہاماری پھیلی ہے اور جو غریب بے سہارا مزدور بچے روڈ پہ بے سہارا جا رہے ہیں, تو ان کے بارے میں کیا کہنا چاہ رہے ہیں؟ دیکھیے, ان کے بارے میں یہ ہے کہ ہم لوگ کو جو سیوا جو لوگ ہیں وہ لوگ بھی اس کے لیے لگے ہوئے ہیں, اور ہمارا شاسن پرشاسن بھی اس پہ لگا ہوا ہے. اور ہم لوگ یہ کوشش کر رہے ہیں کہ اس کے موقع پہ کہ ان لوگوں کے لیے پہلے سیوا کی جائے. جو لوگ پریشان روڈ گھوم رہے ہیں, ان کو کھانے کو نہیں مل رہا ہے, اور جو بے سہارا ہیں جن کے لیے پیروں میں چپل نہیں ہے, کپڑے نہیں ہیں, تو لہٰذا ہم لوگ ان کے لیے کریں تاکہ ہماری عید ان کو خوشی دیکھ کر ہماری خوشی پیدا ہوگی, تو ہماری عید اچھی بنے گی. اور ہم لوگ عید کے کپڑے پہنے اور بیچارے وہ بے سہارا دکھیں ہمیں, تو یہ ہمارا اسلام گوارا نہیں دیتا کہ ہم لوگ پہنے اور ان کا دل دکھے. ہمارا اسلام یہ سکھاتا ہے کہ پہلے پڑوسی کو خوش رکھو, بعد میں خود خوش رہو. اور مزدور لوگ ہمارے بے سہارا گھوم رہے ہیں روڈوں پہ, تو پہلے ہماری کوشش یہ ہے کہ ہمارے بھائی جو لوگ چاہتے ہیں کرنے کے لیے وہ آگے آئیں اور ان لوگوں کے لیے سہارا بنے, تاکہ یہ لوگ اپنے اپنے گھر پہنچیں اور اپنا کاروبار شروع کریں, اور جن لوگوں کا کاروبار نہیں ہے ان کی سہایتا کریں. اور ہم چاہتے ہیں, ہم ان لوگوں کے لیے دعا کر رہے ہیں اور اللہ سے یہی دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ان کو اپنی منزل تک پہنچائے, اپنے گھروں میں پہنچائے, تاکہ وہ لوگ صاحب سلام اپنے گھر پہنچیں. اور ہم دعا ہی کرتے ہیں اللہ تعالیٰ سے کہ ان کے لیے کامیابی دے. اور شاسن سے گزارش ہے کہ جتنا ہو سکتا ہے ان لوگوں کی مدد کریں, ان لوگوں کو مقام تک پہنچائیں, ان کو اناج دیں تاکہ گھر پہنچیں, اور بسیں ٹرینوں کی جو سویدھا ہے وہ مہیا کرائی جائے, تاکہ لوگ, ہم دیکھ رہے ہیں آج کل ٹی وی پہ کافی تعداد میں لوگ ہاکار مچا ہوا ہے, تو اس کی کوئی ایسی پلاننگ کری جائے جس سے آرام سے گھر پہنچے. گورنمنٹ اپنے لیے کر بھی رہی ہے, پھر بھی وہ اس کے لیے آسان نہیں ہے.